नादरीन, इमरान खान साहब की बहनें एक बार फिर अडियाला जेल के बाहर बैठी हुई हैं धरना देकर। वो गई मुलाकात करने के लिए। अच्छा, हैरान कुन तौर पे जितना तशद्दुद बढ़ता जा रहा है उतनी लोगों की तादाद बढ़ती जा रही है। यानी जहां 50-60 लोग आते थे वो सैकड़ों में हो गए, अब सैकड़ों से हजारों में हो गए। तो बहुत बड़ी तादाद में लोग, ऐसा लग रहा था कोई लॉन्ग मार्च ही चल रहा है। बड़ी तादाद में लोग अडियाला के बाहर पहुंच गए और जाकर अलीमा खानम के साथ और नौरीन खानम के साथ, उज़मा खानम के साथ, जो इमरान खान की बहनें, और इमरान खान के साथ उन्होंने इजहारी यकजहती किया। वो वहां पहुंच गए, जाके वो उन्होंने फिर धरना दे दिया। इमरान खान की बहनों ने कहा जी मुलाकात करवाएं वरना हम यहां से नहीं जाएंगे। और सुहेल अफरीदी के आने से उन्होंने कहा जी पंजाब में मोमेंटम बढ़ा है। अब ये जो सुहेल अफरीदी के आने के बाद एकदम से अडियाला के बाहर हमने देखा कि पंजाब से आने वाले लोगों की तादाद में इजाफा हुआ, तो ये मेरे ख्याल में इसीलिए हुआ कि एक थोड़ा सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑक्सीजन मिली। ऐसी चीजों से फर्क पड़ता है, ऐसा नहीं कि फर्क नहीं पड़ता। दूसरा, इमरान खान साहब की बहनों ने कहा कि मुज़ाकरात नहीं, इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा है, कोई मुज़ाकरात ऐसे नहीं जो इमरान खान ने कहा हो। तो मुज़ाकरात के लिए वो तो उन्होंने, इमरान खान साहब ने इजाजत दी हुई थी ना, हम कई दफा रिपोर्ट कर चुके हैं कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान अचकज़ई ये बात कर सकते हैं। अदरवाइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ सड़कों पे एहतजाज की तैयारी करे और स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करे, यही इमरान खान साहब ने कहा था। तो सुहेल अफरीदी के आने से मोमेंटम बना, ये इमरान खान साहब की बहनों ने कहा। पुलिस वालों से भी उन्होंने मुखातिब हुई, उन्होंने पुलिस वालों से भी बातचीत की। नादरीन, एक तरफ तो ये चल रहा है, दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर ने एक स्टेटमेंट दिया, वो बड़ा कमजोर स्टेटमेंट है, लेकिन वो इस हालत में क्यों पहुंच गए। उन्होंने कहा जी मेरे पास इमरान खान की ऐसी कोई हदायत नहीं आई कि मुज़ाकरात नहीं करने। उन्होंने सुहेल अफरीदी को स्ट्रीट मूवमेंट चलाने की हदायत दी है। इनका लाहौर का दौरा भी जाती था, इसमें पार्टी की मुशावरत नहीं थी। फिर उन्होंने कहा जी मैं इमरान खान से मुलाकात की भीख मांगता हूँ। ये बात भी बैरिस्टर गौहर ने कही। बैरिस्टर गौहर को ये बात अभी तक उम्मीद है कि शायद इस निजाम के अंदर किसी किस्म की कोई इंसानियत जागेगी, कोई इखलाकियात जागेगी और ये इमरान खान साहब से कोई मुलाकात का रास्ता खोलेंगे। ये इमरान खान साहब पे जाली केसेस को खत्म करेंगे और पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे, उन्हें ये लगता है। लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब ये ऐसा होगा नहीं। अब इमरान खान साहब पे तनकीद करते हैं कि इमरान खान ने अपने दौर में क्या किया। मैं आपको सुनाता हूं क्या किया। ये ग्रॉक से पूछा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, कि इमरान खान के दौर पे कुछ मंसूबे तो बताओ। अब वो क्या बता रहा है। उन्होंने कहा जी कि उसने 20 मंसूबे बताए। 20 पूछे थे, 20 ही बताए। उसने कहा जी नंबर 1 एहसास प्रोग्राम गुर्बत मिटाओ। नंबर 2 10 बिलियन ट्री सुनामी का प्रोग्राम था, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। नंबर 3 नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम थी, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। नंबर 4 सेहत कार्ड था, पाकिस्तानी आज भी याद करते हैं। नंबर 5 कामयाब जवान प्रोग्राम था, बहुत नौजवानों को मौके मिले। नंबर 6 दियामर भाषा डैम, इमरान खान साहब। मोहम्मद डैम, इमरान खान साहब। करतारपुर राहदारी, इमरान खान साहब। क्लीन ग्रीन पाकिस्तान, इमरान खान साहब। रोशन डिजिटल अकाउंट, अरबों डॉलर, इमरान खान साहब। रास्ट पेमेंट सिस्टम, इमरान खान साहब। एहसास कफालत प्रोग्राम, इमरान खान साहब। पनागाहें, इमरान खान साहब। लंगर खाने, इमरान खान साहब। किसान कार्ड, इमरान खान साहब। एहसास स्कॉलरशिप्स, इमरान खान साहब। प्लांट फॉर पाकिस्तान, इमरान खान साहब। प्रोटेक्टेड एरियाज इनिशिएटिव, ये इमरान खान साहब का इनिशिएटिव है, इन एरियाज को प्रोटेक्ट किया जाए, तो ये भी उनका है। कोविड-19 स्मार्ट लॉकडाउन, एक जबरदस्त मंसूबा जिसको पूरी दुनिया ने सराहा। कौन था? इमरान खान साहब। असासा रिकवरी यूनिट, शहजाद अकबर साहब ने बहुत पैसा इन्होंने दुनिया से इकट्ठा किया जो पाकिस्तान का लूटा हुआ था। कौन था? इमरान खान साहब। आलमी सतह पर अफगान अमन अमल में इमरान खान ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। रेकोडिक केस के अंदर पाकिस्तान के 11 अरब डॉलर इन्होंने बचाए। इस्लामोफोबिया पर अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पास करवाई। कर्ज माफी की वकालत की। रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर किए। कोई नई कोयला प्लांट्स ना बनाने का इन्होंने ऐलान किया कि कोयले के साथ हम कोई बिजली नहीं बनाएंगे, इससे पोल्यूशन होती है। और बहुत सारी चीजें, बेशुमार चीजें जो इमरान खान साहब ने की हैं। तो ये जो लोग कहते रहे इमरान खान ने कोई काम नहीं किया, तो ये चंद काम है इमरान खान साहब के। और जितने काम इमरान खान साहब ने किए ना 3 साल में, अब उतने ही साल इनको भी हो गया आए हुए, लगभग 4 साल इनको होने वाले आए हुए। तो इमरान खान से ज्यादा टाइम इन्होंने गुजार दिया। शहबाज शरीफ को भी साथ मिला लें, जरदारी को भी साथ मिला लें, सारी रवायती सियासी जमातें जो इक्तदार के अंदर है उन सबको साथ मिला लें, ये सब रल के इमरान खान का 10वां हिस्सा भी काम नहीं कर सके।
معیشت کو وہ آدمی اتنا اوپر لے کر چلا گیا تھا کہ آپ کی معاشی گروتھ 6% کے قریب پہنچ گئی تھی اور وہ وہاں سسٹین کر رہی تھی. جبکہ انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ہر چیز کا بیڑا غرق کر دیا آنے کے بعد, اور ستیہ ناس ابھی تک پاکستان میں ان تمام چیزوں کا جاری ہے. اب مریم نواز نے کہا جی پنجاب میں بسنت منانی ہے تو منا لیں بسنت. ان کو بسنت پہ پابندی لگانی پڑ جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ جو سب سے بڑی ڈیمانڈ آئے گی وہ عمران خان کے فوٹوز والی پتنگوں کی آئے گی. سب سے بڑی ڈیمانڈ آئے گی وہ پی ٹی آئی کے جھنڈوں والی پتنگوں کی آئے گی. سب سے بڑی ڈیمانڈ جو آئے گی وہ قیدی نمبر 804 والی پتنگوں کی آئے گی. یہ بات تمام لوگ ذہن میں رکھ لیں. یہ بسنت منائیں گے. جس پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے کو یہ آج تک لہرانے نہیں دے رہے, آپ کو ہر چھت سے, ہر جگہ سے, ہر محلے سے پاکستان تحریک انصاف کی پتنگیں ہی نظر آئیں گی. یہ پولیس والے ایس ایچ او بےچارے دوڑتے بھاگتے پھر رہے ہوں گے ہر جگہ پہ کہ پی ٹی آئی دے رنگ والی پتنگ کسی نے اڑائی تھی پھاڑ لیں گے, کان پھڑا دیں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے. آپ دیکھیے گا یہ ہوگا. یہ نواز شریف کی شکلوں والی پتنگیں مفت بانٹیں گے, یہ مریم نواز کی شکلوں والی پتنگیں مفت بانٹیں گے, اور آپ کو لوگ دکھائیں گے ان پتنگوں کو پھاڑتے ہوئے اور پھینکتے ہوئے. لوگ عمران خان کی شکلوں والی پتنگیں اڑائیں گے, لوگ قیدی نمبر 804 والی پتنگیں اڑائیں گے, لوگ پی ٹی آئی کے جھنڈے والی پتنگیں اڑائیں گے, اور آپ یہ دیکھیے گا کہ پتنگیں اڑیں گی کیسے. انہیں بسنت پہ ہمیشہ کے لیے پابندی لگانی پڑ جائے گی. جو ان کے ساتھ ہونا ہے بسنت والے دن وہ میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں. تو وہ جو بات کر رہے ہیں ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے, اور اگر اس سے کوئی پرابلم ہے تو ان کی پارٹی یہ بات کرے, آپ یہ بات کیوں کر سکتے ہیں. تو ٹارچر کر رہے ہیں نوجوانوں کے اوپر. انہوں نے بیچاروں نے بتایا کافی ظلم انہوں نے سہا ہے. اللہ رب العزت کی مہربانی سے وہ وقت گزر گیا, لیکن میری گزارش ہے کہ ان تمام لوگوں کے نام ضرور یاد رکھے جائیں, ضرور ان کے نام یاد رکھے جائیں اور لکھ کر رکھے جائیں, کیونکہ جب وقت بدلے گا نا تو ان سب کو قانون کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا, اور یہ قانون کے کٹہرے میں سب کے سب لوگ آئیں گے. ایسا نہیں ہے کہ یہ لوگ بچ جائیں گے. پاکستان کے ساتھ ناظرین جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے بھی ٹاؤٹس نے نیا اعلان کر دیا, اور وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب 2 سے 3 ماہ میں عمران خان کو جی ایچ کیو حملہ کیس میں سزا ہو جائے گی. ویسے جو ٹاؤٹس کہہ دیتے ہیں نا اس کے بعد وہ سلسلہ اس طرف عدالتوں کا چل پڑتا ہوتا ہے. یہ ایک پیٹرن ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں, پہلے اپنے ٹاؤٹوں سے اناؤنس کرواتے ہیں, اس کے بعد سلسلہ ادھر کو موڑ دیتے ہیں. لیکن کس بات میں سزا دیں گے؟ جس دن پبلک ری ایکشن آیا تھا آپ کے ظلم کے نتیجے میں, اس دن تو عمران خان صاحب باقاعدہ قید تھے, وہ تو باہر تھے ہی نہیں, اور ایک غیر قانونی قید, ایک غیر آئینی قید کے اندر وہ تھے جس کو عدالت نے غلط قرار دیا, اور آج تک انہیں اس کا انصاف نہیں ملا. تو یہ ایک فراڈ ہے, ایک بے ایمانی, ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. تو ہر پاکستانی کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کسی کے کہنے سے کبھی بھی جی ایس پی پلس سٹیٹس نہیں جاتا. ٹرمپ ان کے ساتھ ہے, وہ شاید ان کو بچا لے, لیکن جی ایس پی پلس سٹیٹس کا تعلق کسی کے بیان سے نہیں ہوتا, کسی کے کہنے سے نہیں ہوتا. اس کا تعلق براہ راست انسانی حقوق کے معاملات سے ہوتا ہے, اقلیتوں کے حقوق کے معاملات کے ساتھ ہوتا ہے, خواتین کے حقوق کے معاملات کے ساتھ ہوتا ہے, قیدیوں کے حقوق کے معاملات کے ساتھ ہوتا ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے ساتھ ہوتا ہے, آزادی اظہار رائے کے ساتھ ہوتا ہے جو پاکستان میں ہے ہی نہیں. میں آپ کے سامنے مثال بیٹھا ہوں, جبری گمشدگیوں کے سامنے ہوتا ہے, اس کے حوالے سے ہوتا ہے جو ہے ہی نہیں پاکستان میں, جعلی مقدمات کے حوالے سے ہوتا ہے جو ہے ہی نہیں پاکستان میں, ملٹری کورٹ کے اندر سویلین کے ٹرائل سے ہوتا ہے جو پاکستان میں انہوں نے ظلم کیا. عدلیہ کی آزادی نہیں ہے پاکستان میں. ان چیزوں کے ساتھ جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے وہ منسلک ہے. عمران خان کے بیٹے کے کہنے کے اوپر اول تو اس نے کہا ہی نہیں, اگر وہ کہتا بھی تو یہ نہیں ہونا تھا. یہ حکومت کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے ہوگا جب ہوگا, اور یہ بات آپ سب اپنے ذہن میں رکھیے گا. اب ناظرین آئیں, ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک تازہ دھمکی لگائی ہے. عالمی خبروں کی طرف آتے ہیں, ایک دو لوکل خبریں اور ہیں وہ آپ کو میں بعد میں دیتا ہوں, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جو دھمکی لگائی ہے, امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایرانی مذاکرات کاروں کو بہت مختلف اور عجیب قرار دے دیا. ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ وہ امریکہ سے معاہدے کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ایرانی فوج بالکل تباہ ہو گئی ہے اور ان کی واپسی کا اب کوئی امکان نہیں ہے, 0% ہے. اور انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ اس کے باوجود وہ عوامی طور پر کہتے ہیں کہ وہ محض ہماری تجویز پر غور کر رہے ہیں, جو کہ ایک جھوٹ ہے. بہتر ہے کہ وہ جلد از جلد سنجیدہ ہو جائیں, اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. صدر ٹرمپ نے مزید کہا کہ ایک بار دیر ہو گئی تو دوبارہ آپ کو موقع نہیں ملے گا. تو یہ ایران کو ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی لگائی. اچھا, ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو کہہ رہے کہ سنجیدہ ہو جاؤ,
बहुत जरूरत है आपको संजीदा होने की, फौरन संजीदा हो जाओ। दूसरी तरफ वही डोनाल्ड ट्रंप क्या कर रहा है, ये जरा देखिए डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट। ईरानी मुझे अपना सुप्रीम लीडर बनाना चाहते थे लेकिन मैंने इनकार कर दिया और मैंने कहा जी मैं नहीं बनना चाहता, शुक्रिया। ए देखो, एक तरफ यही शख्स कह, और हंसते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने ये स्टेटमेंट दे दिया मजे से, लोग भी खुशियां मना रहे हैं। यानी कोई ये सोच सकता है, कोई ये इमेजिन कर सकता है कि आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत के बाद ईरानी उठेंगे और उठ के डोनाल्ड ट्रंप को अपना सुप्रीम लीडर बना देंगे? इज इट पॉसिबल? तो डोनाल्ड ट्रंप ने इसी किस्म के मजाक किए हैं हमेशा दुनिया के साथ कि मैं जंगों को रुकवाने वाला हूं, मैं बोर्ड ऑफ पीस में जो है वो पूरी दुनिया को अमन में ले जाऊंगा, मेरे फेवरेट फील्ड मार्शल और वजीर आजम शहबाज शरीफ से वो लतीफे सुनवाता है कि मैं सलूट करता हूं, आप दुनिया के सेवियर है, दुनिया को आपकी जरूरत है इस वक्त, आपने कमाल कर दिया, आपको रमजान मुबारक के महीने में मुबारकबादें हो, और पता नहीं क्या कुछ शहबाज शरीफ ने गेम चुकी हुई है, आसिम मुनीर साहब ने भी गेम चुकी हुई है, और डोनाल्ड ट्रंप ने इनकी गेम। ये कितना संजीदा आदमी है, आपने यहां से अंदाजा लगा लिया कि कितना डोनाल्ड ट्रंप ईरान को जानता है। बस इतना ही वो पाकिस्तान को भी जानता है कि ईरान जिसके साथ वो जंग में है उसके बारे में ऐसा मजायका खेज दावा कर दिया कि जनाब वो कहते हैं कि सुप्रीम लीडर बन जाओ, तो मैंने शुक्रिया अदा किया कि नहीं मैं नहीं बनना चाहता, और अमेरिका में ये कहानी सुना दी डोनाल्ड ट्रंप ने। तो ईरान को कह रहे कि संजीदा हो जाओ, और अपनी संजीदगी का आलम आप सिर्फ इस मामले में यहां पे देख सकते हैं। ये जो जंग है ना, ये डोनाल्ड ट्रंप को बचाने के लिए थी, यानी डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी स्किन बचाने के लिए ये जंग लड़ी थी, लेकिन उल्टा हुआ ये कि ये जंग डोनाल्ड ट्रंप को सहारा देने की बजाय लेके डूब रही है। नादरीन, एक आपको अजीब चीज बताता हूँ, और ये रियलिटी है। हुकूमत इस वक्त कुछ मीटिंग्स कर रही है और खबरें चला रही है कि जनाब हम 8 फरवरी को लॉन्ग मार्च को रोकने की तैयारी कर, यानी अटक में कोई मीटिंग हो गई पुलिस वालों की, इस्लामाबाद में कुछ तैयारियां शुरू हो गई। तो हुकूमत ने ये खबरें जानबूझकर फैलाना शुरू की। हुकूमत ये चाहती है कि जैसे माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डी चौक की तरफ आती थी, वैसे ही अब दोबारा भी वो डी चौक की तरफ आए, क्योंकि जब वो डी चौक की तरफ आएंगे तो हुकूमत के लिए काम बड़ा आसान कि पूरे पाकिस्तान से फ्लो बढ़ता है डी चौक की तरफ, ये आगे रुकावटें खड़ी करते हैं, लोगों को आहिस्ता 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 कमजोर करते करते डी चौक तक बिल्कुल कमजोर कर, क्योंकि ये इनका तजुर्बा हो गया ना। जैसे इमरान खान का डी चौक पहुंचने का तजुर्बा हो गया, या पीटीआई का कि वो पहुंच जरूर जाते हैं, इसी तरह इनका भी तजुर्बा हो गया कि डी चौक आते आते लोगों को इतना कमजोर कर दो कि फिर वो डी चौक के अंदर मुजामत ना कर सके, और अगर ज्यादा ताकत में आ जाए या ज्यादा तादाद में आ जाए तो फिर उनके ऊपर गोली चलाने का एक ऑप्शन भी होता है, जो ये पहले चला चुके हैं। अब ये क्यों कर रही है? उसकी वजह ये है कि जो इमरान खान साहब के नौजवानों ने एक नारा लगा दिया है ना कि हर चौक डी चौक, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए और हुकूमत के लिए एक मुश्किल पैदा कर। वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान सारा इकट्ठा हो, 8 फरवरी को दोबारा इस्लामाबाद की तरफ आए, हमारी तरफ बढ़े, हम हर तरफ कंटेनर लगा देंगे, सारा कुछ बंद कर देंगे, मार कुटाई करेंगे, एक मरतबा फिर लोगों को मायूस करके भेज देंगे, 1 साल के लिए मामला दोबारा दब जाएगा। एस्टेब्लिशमेंट की और हुकूमत की सोच ये है। ये जो हर चौक डी चौक वाला फार्मूला है ना, इससे उन्हें घबराहट हो रही। प्रॉब्लम पता है क्या है? मैं आपको बताता हूं। मसला ये है कि पाकिस्तान में जब भी कोई सियासी नारा लग जाता है ना, तो जल्दी हो या देर से हो, वो काम होता जरूर है। जब लोगों ने नारा लगाया ना पहली दफा, गो नवाज गो, तो फिर नवाज को जाना था, जल्दी हो या देर से हो। इस मुल्क में गो मुशर्रफ गो का नारा तब लगा जब परवेज मुशर्रफ बहुत ताकतवर था, फिर परवेज मुशर्रफ को भी जाना पड़ा। अदलिया की बहाली का नारा लग गया, टाइम बहुत ज्यादा लग गया, लेकिन अदलिया बहाल हो गई। यहां जब एक सियासी नारा लग जाता है और वो अवाम के दिल की आवाज एक दफा बन जाए, तो फिर जल्दी हो या देर से हो, वो काम जरूर होता है। तो ये जो हर चौक डी चौक वाला एक फॉर्मूला है ना, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए हो सकता है कि मुस्तकबिल करीब में कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना कर सके, हर चौक डी चौक ना बन सके, लेकिन बहुत मुमकिन है कि आने वाले सालों में, आने वाले महीनों में ये फॉर्मूला काम कर जाए। आज ना करे, अगली हुकूमत में काम कर जाए, लेकिन जब भी काम करेगा ये एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट फार्मूले के तौर पे काम करेगा, और ये एस्टेब्लिशमेंट और उनकी बनाई हुई किसी भी हुकूमत के सर पे एक तलवार बन के लटकता रहेगा कि हर चौक डी चौक। अब ये होना जरूर है, ये आज हो जाए, कल हो जाए, परसों हो जाए, लेकिन ये तमाशा इस कौम ने देखना भी है और यहाँ लगाना भी है, और ये हम भी होता हुआ देखेंगे। इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी, तो ये तलवार बन के उनके सर के ऊपर लटक रहा है। अब इससे बचने के लिए डाइवर्जन लगा रहे हैं जी, इस्लामाबाद आने की तैयारियां, हम मार्च को रोकने की तैयारी। कोई मार्च लेकर नहीं आ रहा,
اب پورے پاکستان کو بند کرنے کا پاکستان تحریک انصاف کا پروگرام ہے۔ 8 فروری کو اس سلسلے میں پہلا بڑا امتحان ہے۔ اس کے 10 دن کے بعد رمضان شروع ہو جائے گا، تو رمضان سے 10 دن پہلے پاکستانیوں کا ایک سب سے بڑا اور پہلا امتحان ہے۔ اگر 8 فروری کو یہ پورا پاکستان بند کر کے دکھا دیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر رمضان المبارک کے بعد ایک نیا فیز آئے اور پھر یہ پورے پاکستان کو بند کرنے کا فارمولا جو ہے اس کو آگے بڑھائیں گے، اور وہاں حکومت کے لیے بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی بجٹ سے پہلے۔ لہذا اسی لیے یہ بار بار کہہ رہے ہیں اور یہ اس قسم کی خبریں چلائی جا رہی ہیں جو میں نے آپ کو بتایا۔ ناظرین، اٹیالہ جیل کے باہر ایک بار پھر عمران خان صاحب کی بہنیں اور کارکن دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آج پھر ملاقات نہیں کروائی گئی جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے۔ یعنی عمران خان صاحب کی بہنیں جاتی ہیں، کوشش کرتی ہیں کہ ملاقات ہو جائے، لیکن ملاقات ہوتی نہیں ہے۔ آج علیمہ خانم نے ایک اور بات بتائی، انہوں نے کہا جی 96 دن ہو گئے ہیں، اتنے دنوں میں عمران خان صاحب کو باہر کی دنیا کے ساتھ جو رابطہ ہے وہ صرف 1 گھنٹے، 96 دنوں میں صرف 1 گھنٹے کا رابطہ عمران خان صاحب کا بیرونی دنیا سے کروایا گیا، اور اب تو کافی عرصہ ہو گیا، لگ بھگ 2.5 مہینے ہونے والے ہیں، ملاقات ہونے نہیں دی جا رہی۔ ایک ملاقات کروائی گئی تھی بس عمران خان کی بہن کی، وہ بھی کافی احتجاج کے بعد، جب سہیل افریدی ساری رات وہاں پہ بیٹھا رہا اپنے اراکین کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، تو اس کے بعد جو منگل آیا وہ ایک ملاقات کروائی گئی، لیکن ملاقاتیں عمران خان صاحب کی بند ہیں، ان کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا، کیونکہ احتجاج جو ہے نا وہ بڑا خفیف سا ہوا، یعنی جسے احتجاج کہتے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے یا ان کی قیادت کر سکتی ہے، وہ اس نہج تک نہیں جا رہے۔ شاید ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یا لیڈرشپ کو یہ لگتا ہے کہ موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے لیے یا ان کے لیے کوئی رستہ نکالے گی، لیکن سادی اور صاف بات یہ ہے کہ آصف منیر صاحب جب تک ہیں تب تک وہ عمران خان کو کبھی برداشت نہیں گے۔ جو ان کے ساتھ پاکستانیوں نے کر دیا ہے اور جو شعور عمران خان صاحب نے پاکستانیوں کو دیا، اس کے بعد جو کچھ آصف منیر کے ساتھ ہوا، یعنی پاکستان کا اگر آج آپ سب سے غیر مقبول آدمی دیکھیں، آپ سروے کروا کر دیکھ لیں، ہم نے کئی دفعہ نواز شریف کے ساتھ، زرداری کے ساتھ سروے کروایا، لیکن آصف منیر صاحب کی غیر مقبولیت کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ وہ طاقت میں بے مثال ہے، یعنی ان کے پاس 7-8 لاکھ لوگوں کی ایک فوج ہے، بہت ساری بندوقیں ہیں، ہتھیار ہیں، ایئر فورس، بہت سارا کچھ ان کے پاس ہے جو ان کے اشارے کے اوپر چل، بیوروکریسی جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرتے ہیں، ایجنسیاں ان کے ذریعے سے وہ پورے نظام کو کنٹرول کرتے ہیں، تو طاقت تو بے مثال، لیکن طاقت کانسٹنٹ ہی نہ ہوتی، ہمیشہ رہتی نہیں۔ مقبولیت کے معاملے میں جو سب سے غیر مقبول ہے اس وقت پاکستان میں، وہ بھی آصف منیر صاحب، آپ جتنے مرضی سروے کروا کر دیکھ لیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ غلط فہمی ہے شاید کہ آصف منیر صاحب یا یہ موجودہ نظام عمران خان کے لیے کوئی گنجائش پیدا کریں گے۔ سوال ہی پیدا نہیں، سوال ہی پیدا نہیں۔ یہ ملک کے دشمنوں سے ہاتھ ملا لیں گے، یہ پاکستان کے ٹکڑے کروا لیں گے، لیکن یہ عمران خان کے لیے گنجائش نہیں نکالیں گے۔ عمران خان کے لیے گنجائش پاکستان کی عوام کو زبردستی نکالنی پڑے، بزور طاقت نکالنی پڑے، پرامن طریقے سے ایک بڑا احتجاج کر کے عوام باہر نکلے، اپنی طاقت کا مظاہرہ کرے اور ان سے پھر جان چھڑوائے۔ اس کے علاوہ تو کوئی رستہ پاکستانیوں کے پاس ہے نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ غلط فہمی ہے، دیکھیں نا ابھی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کی یہ تصویر ہے، یا 20 سے 25 وکیل یہ آئے عمران خان صاحب کے کیسز لگوانے کی۔ اب 20 سے 25 وکیل پاکستان تحریک انصاف جیسی بڑی جماعت، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم سب موجود ہیں یہاں پہ، سب کتنے ہیں؟ 20 سے 25۔ 20 سے 25 وکیل جو ہے وہ کیا انقلاب لے کر آئیں گے؟ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے چنگل سے پاکستان کی عدلیہ کو چھڑوائیں گے؟ اور کیا 20 سے 25 وکیل یہ کر پائیں گے کہ وہ عمران خان صاحب کے کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگوا لیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب اور بیرسٹر گور صاحب یہ وہاں پہ چیمبر میں انتظار کرتے رہے، اور چیمبر میں ہونے کے باوجود چیف جسٹس نے ان سے ملاقات نہیں کی۔ 2 دفعہ گئے ملنے کے لیے، انہوں نے ملاقات ہی نہیں کی، انہوں نے کہا نہیں ملتا۔ جو رٹ اسٹیبلشمنٹ نے پکڑی ہوئی تھی کہ جناب عمران خان معافی مانگے، اب حکومت بھی یہی کہہ رہی، کیونکہ حکومت ایک بات جانتی ہے کہ عمران خان سے معافی نہیں یہ منگوا سکتے، یہ الٹے لٹک جائیں، سیدھے لٹک جائیں، یہ جو مرضی کر لیں، یہ عمران خان کے پیروں میں گر جائیں، یہ عمران خان سے معافی نہیں منگوا سکتے، زبردستی تو بالکل نہیں منگوا سکتے۔ یہ کر کے دیکھ لیں۔ عمران خان کہتا ہے جی ہارتا وہ ہے جو ہار مان لیتا ہے، یہ اس کا نظریہ ہے، اس کے اوپر وہ کھڑا ہوا ہے، یہی اس کی شخصیت، اس کا کریکٹر ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہوگا کہ یہ کہیں گے کہ جی عمران خان معافی مانگ لے اور عمران خان معافی مانگ لے گا، یہ ہوگا نہیں۔ اس سے پہلے عمران خان سے معافی مانگنی پڑے گی عدت جیسے گھٹیا کیس کی،
साइफर जैसे घटिया केस की, तोशा खाना जैसे भोंडे केसों की, उनकी बहनों के साथ जो जुल्म और ज्यादती हुई उसकी, जो उनकी वाइफ के साथ किया गया उसकी, जो उनके रिश्तेदारों के साथ किया गया उसकी, जो खवातीन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की है उनके साथ जो जुल्म और ज्यादती और जो बच्चों के साथ किया गया उसकी, और जो कत्लेआम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का बार बार किया गया इन चीजों की। माफी तो इमरान खान से मांगनी पड़ेगी। अगर आवाम खड़ी होगी किसी दिन बाहर निकल कर आ गए लोग तो माफी तो मांगनी पड़ेगी। पहले आप ये देख लीजिए कि अलीमा खानम ने अभी स्टेटमेंट क्या दिया। उन्होंने कहा जो भी मुज़ाकरात की बात करे वो इमरान खान का साथी नहीं है। किसको इमरान खान ने मुज़ाकरात का कहा है? इमरान खान ने किसी को मुज़ाकरात की इजाजत नहीं दी। ये इमरान खान की फैमिली आपसे कह रही है कि जो मुज़ाकरात का कहे वो इमरान खान का साथी नहीं है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि महमूद खान अचकजई ने कभी मुज़ाकरात की बात नहीं की। महमूद खान अचकजई क्या बात करते हैं मैं बड़ी अच्छी तरह जानती हूँ। महमूद खान अचकजई ने कहा कि तमाम सियासी पार्टियां जमहूरियत, रूल ऑफ लॉ और इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर इकट्ठी हो जाएं। इमरान खान को मैं मना लूंगा, यही इमरान खान चाहते हैं। ये दहशतगर्दी की अदालत के बाद जब अलीमा खानम बात कर रही थी तो उन्होंने ये कहा। फिर अब फर्दर उन्होंने कुछ चीजें बताई, लेकिन पहले जरा हम रुक जाते हैं मुज़ाकरात वाले मामले पे। उन्होंने कहा जी इमरान खान के अल्फाज मैं दोहरा देती हूँ। इमरान खान ने कहा कि सुहेल अफरीदी को कहो कि खैबर पख्तूनख्वा से स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़े, यानी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसकी तैयारी की जाए, शुरू किया जाए। तो एक तो स्ट्रीट मूवमेंट है उस पर बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले मुज़ाकरात पे देखिए। मुज़ाकरात की खबरों में यहाँ कुछ खबरें और भी छपी हैं। दावा किया जा रहा है कि इमरान खान साहब तो ये कहते हैं जी कि मुज़ाकरात नहीं करने हुकूमत से अभी, लेकिन साथ ही साथ इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात का इख्तियार अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान अचकजई साहब को दिया हुआ है। ये भी एक हकीकत है। और साथ ही साथ जो तहरीक की अनाउंसमेंट है वो भी उन्होंने करनी है बाहर मौजूद होते हुए। तो इमरान खान साहब की पार्टी को मुज़ाकरात के हवाले से कुछ जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी को इस मामले से खुद ही बाहर कर दिया है। अब मुज़ाकरात होने किस चीज पे है, ये है बड़ा सवाल। कौमी कॉन्फ्रेंस में जो लोग मौजूद थे उन्होंने हुज्जत तमाम की। उन्होंने कहा नए इंतखाबात करवा दें और 2024 में जो इंतखाबात हुए उस धांधली के ऊपर इंक्वायरी करवाएं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर तब्दील करवा दें। ये तीन चीजें तो इस वक्त हुकूमत नहीं होने देगी। देखिए पीपल्स पार्टी और PMLN को एक ऐसी हुकूमत मिली है जो वो जानते हैं कि कभी भी उनकी नहीं थी। मुफ्त में 25 करोड़ अवाम के ऊपर उनको हुकूमत मिल गई। दुनिया के एक बड़े और ताकतवर मुल्क के ऊपर जो एटमी कुव्वत है उसकी हुकूमत उन्हें बगैर मैंडेट के मिल गई, और उन्हें यह भी पता है कि आइंदा उन्हें मैंडेट मिलना भी नहीं है। लिहाजा वो क्यों इस हुकूमत को ठुकराएंगे अगर उन्होंने इसे कबूल किया है तो। देखिए अगर वो उसूल पसंद होते तो जिस वक्त ये हुकूमत उन्हें दी जा रही थी वो उस वक्त कह देते जनाब हमें हुकूमत नहीं चाहिए, हम इलेक्शन हार गए हैं। लेकिन उन्होंने हुकूमत को कबूल किया। हुकूमत कबूल करते वक्त उनके दिमाग में ये बात थी कि लोग इसे कबूल नहीं करेंगे, इसके खिलाफ रद्द अमल भी आएगा। लेकिन उन्हें इस बात का आइडिया था कि उन्होंने कुछ भी करके अब टाइम पूरा करना है। जब तक कि आप जोर जबरदस्ती उन्हें नहीं निकालेंगे वो नहीं निकलेंगे। ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट है जो बज़ाहिर मुझे लगता है कि आओ बैठो बात करते हैं, आओ इकट्ठे हो जाएं। और देखिए आइडियल सिचुएशन तो ये है जो ख्वाजा साद रफीक ने भी कहा, कुछ और लोग भी कहते हैं, जितने समझदार जर्नलिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को खोंटे से बांधने के लिए या एस्टेब्लिशमेंट को उसके आईनी किरदार के अंदर महदूद करने के लिए जरूरी है कि सारे सियासी स्टेक होल्डर इकट्ठे हो जाएं, तो ये काम जरा आसानी से हो जाएगा। देखिए अगर सारे सियासी स्टेक होल्डर इकट्ठे हो जाएं तो एस्टेब्लिशमेंट को बड़े आराम से उसके आईनी किरदार में वापस भेजा जा सकता है। फौज की सियासत में मुदाखलत खत्म की जा सकती है। लेकिन